अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा कि नून लीग की तरफ से बड़ा सख्त रद्द अमल दिया गया जब उनके लीडरशिप और उनकी सारी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी या CWC में जो मौजूद लोग थे उनके खिलाफ बगावत का जो मुकदमा है वो दर्ज किया गया। और वो ये जो है वो बदर रशीद हीरा नामी शख्स के नाम पर, यानी ही इज़ द मुद्दई ऑफ दिस FIR। आज वो सारी कहानी सामने आ गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तंजीमी जो है वो वर्कर है, जो रावी टाउन का सदर भी रह चुका है, जो यूथ विंग है PTI का, और उसका खुद का एक क्रिमिनल रिकॉर्ड है। कार सरकार में मुदाखलत का, इक़दाम कत्ल का केस उसके ऊपर है, नाजायज़ असले का केस उसके ऊपर है। ये तमाम वो बातें हैं जो सामने आई। ना सिर्फ ये बातें आई बल्कि उसकी तस्वीर सामने आई गवर्नर पंजाब के साथ। और अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर जाएं तो शेख रशीद के साथ भी उनकी तस्वीर है, और जो हमारे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब हैं उनके साथ भी उनकी तस्वीर है। गो के गवर्नर पंजाब के तर्जुमान की तरफ से इस बात को रद्द किया गया और ये कहा गया। एजाज चौधरी साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काफ़ी पुराने रहनुमा हैं पंजाब के, उनके साथ भी तस्वीर है, उन्होंने भी रद्द किया। उन्होंने कहा कि हम पॉलिटिकल लोग हैं। गवर्नर पंजाब की तरफ से भी यही कहा गया है कि जिसमें लोग जब आते हैं, मुलाकातें होती हैं तो तस्वीर भी खिंचती हैं, लेकिन हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा कि मौजूदा हुकूमत ने लाताल्लुकी का इजहार किया इस FIR के हवाले से, लेकिन आज हमने देखा कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने जब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो ना सिर्फ इस बदर रशीद साहब का जिक्र किया बल्कि उन्होंने इसको उस इंटरव्यू से मिलाया जो कि साबिक DG FIA बशीर मेमन साहब का इंटरव्यू जो YouTube पर है, और मतीउल्लाह जान साहब ने ये इंटरव्यू किया। और उन्होंने ये कहा कि PMLN अपनी वेबसाइट पर इस इंटरव्यू को अपलोड भी करेगी, जिस इंटरव्यू में बशीर मेमन साहब ने हाईएस्ट ऑफिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से ये कहा है कि उनको बुलाया गया, उनसे कहा गया कि शरीफ ख़ानदान के हवाले से केसेस बनाए जाएं। जब उन्होंने इनकार किया तो उसका बदला लिया गया और बशीर मेमन साहब को वक्त से पहले फोर्स लीव पर भेजा गया, फिर जो उनकी रिटायरमेंट है उससे पहले उनकी पोस्टिंग की गई। अब ये जो सारी चीज़ें एक नया पेंडोरा बॉक्स है। बिल्कुल साफ लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PMLN हैव बीन पिच्ड अगेंस्ट ईच अदर, एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने हैं। बड़े बड़े इंकशाफात भी हो रहे हैं। बहरहाल आज इस पूरी सिचुएशन पर हम बात करेंगे कि अपोजिशन का जो ये बयानिया है खुसूसन बगावत के हवाले से, जो मुस्तकिल बगावत के केस बनाया गया, बगावत का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है नवाज शरीफ और उनकी जमात के ऊपर, क्या बशीर रशीद जो हैं उनकी जो पूरा क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आया है या जो उनकी एफिलिएशन पार्टी से सामने आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ये तमाम चीज़ें वाटर डाउन होती हैं। बगावत का इल्ज़ाम इस पूरी चीज़ का अब ख़त्म हो जाता है। और दूसरा, बशीर मेमन के जो इंकशाफात हैं, ये दोनों जो स्टोरीज़ हैं, इससे मौजूदा हुकूमत को कितना नुकसान पहुंचता है। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ कराची स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर ज्ञानचंद साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। लाहौर से हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब ने, आपका बेहद शुक्रिया। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं चौधरी जाफ़र इकबाल साहब, जिन्होंने इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है, आपका भी बेहद शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। अपोजिशन मुस्तकिल इस केस के हवाले से जो बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया, कह रही थी कि इसके पीछे हुकूमत है, हुकूमत ने ये करवाया है। बदर रशीद की जो असल कहानी इस वक्त सामने आई है, क्या इससे अपोजिशन के बयानिया को बिल्कुल तक़वियत नहीं मिलती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि बदर रशीद, जिस तरह आपने भी कहा, उसका अपना एक क्रिमिनल रिकॉर्ड है, लेकिन चले वो कोई बात नहीं है। हमारे डेमोक्रेसी में, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम में पॉलिटिकल पार्टीज जो है, इवन पुलिस, ये क्रिमिनल्स जो है इनको पेट्रोनाइज करती है और ये पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर भी होते हैं। लेकिन मेरी अपनी असेसमेंट ये है कि ये बात ठीक नहीं हुई इन द सेंस कि ओवरडू हो गया मामला। लेकिन आप वो 42 मेंबर ऑफ द PMLN जो कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में बैठे हुए हैं, प्लस वो जिसमें प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर वो उनके नाम लेके, तो ये मामला ओवरडू हो गया मेरी नज़र में। इस FIR पे आई डोंट थिंक देयर इज गोइंग टू बी एनी फर्दर प्रोग्रेस, मुझे नहीं लग रहा, स्पेशली जबकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भी इसको अपने आप को इससे डिसोन किया है। PTI पंजाब की जो लीडरशिप है, खासकर PTI के चौधरी सरवर साहब ने तो PTI के तरफ से बयान दे दिया है, मैंने उनका सारा सुना है कि हमारा ना बदर रशीद से क्या, वो हमारा आदमी नहीं है,
اور تصویریں تو جیسے آپ نے کہا کہ وہ تو لوگ جب لوگ ملتے ہیں تو اترواتے ہیں اپنی پبلسٹی کے لیے، اور یہ کہ جناب بلکہ وہ تو میں آئی ایم سرپرائز کہ کچھ چینل نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا چلے اگر تھا لیکن اب نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ تو پی ایم ایل این کا آدمی ہے. ہاں۔ اب اگر یہ پی ایم ایل این کا آدمی ہے تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے. اور میں پی ازیوم ٹی کر آئی رہا کا ہوں ایک ہے تو سیکنڈ کے لیے. انٹرسٹنگ نہیں ہے بریگیڈیئر صاحب، ان کے تو تصاویر چلیں یہ تو میں مان لیتی ہوں پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ یو وانٹ اے سیلفی، بٹ ان کے پوسٹرز ہیں، بلے کا نشان ہے، ہی از بین دیئر آن دا پوسٹرز. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی والے یہ کہہ رہے ہیں، اگر آپ نے اعجاز چودھری صاحب اور گورنر میں نے صاحب کی وہ سنا. گفتگو سنی ہو کہ انہوں نے کہا کہ جناب ہمارا تو وہاں پہ کوئی یوتھ ونگ بھی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اور وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود دس فیلو، اور ہم تو اس کو ٹوٹلی ڈس اون کر رہے ہیں. پھر ایک ورژن جی آگے کہ جی وہ شاید پی ایم ایل این کا آدمی ہے یا رہا تھا. اب اگر واقعی ایک منٹ کی ہم اس بات کو مان لیں کہ وہ پی ایم ایل این کا آدمی تھا، تو اس کا مطلب یہ کہ کیا ایک پی ایم ایل این کے ورکر نے، یہ میں مفروضے پہ بات کر رہا ہوں کہ کیا ایک پی ایم ایل این کے ورکر جو ہے وہ اس نے جنرلی اپنی لیڈرشپ کو کے خلاف جو ہے جا کے اس نے ایک ایف آئی آر کٹوا دی. اب آپ کہیں گے کہ ایف آئی آر کیسے ہوگی؟ اب ایس ایچ او کون ہے؟ ایس ایچ او ایکچولی ریاست کا جو نمائندہ وہ تو ایس ایچ او ہے، اس کے پاس بڑی ان لمیٹڈ پاورز ہیں. تو لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات کہ یہ نامناسب تھا. ہاں اگر ایک ایف آئی آر ہونی چاہیے جینوئن، وہ نواز شریف صاحب کی جو پہلی سپیچ تھی جس میں انہوں نے کہا تھا، ان کے وہ جو الفاظ تھے کہ میرا اس عمران خان کی گورنمنٹ کے ساتھ میرا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہماری جد و جہد اور ہمارا جو سارا معاملہ ہے وہ ان کو لانے والوں میں ہے. تو ظاہری بات ہے لانے والوں میں تو انہوں نے تو یہی ایک نیریٹو بنایا نا کہ اسٹیبلشمنٹ آف وہ لوگ ایکچولی وہ پلس کچھ اور جو انہوں نے بڑی باتیں کی لوگوں کے نام لے کے، ایکچولی سیڈیشن یا بغاوت کی ایف آئی آر ان کی بنتی ہے. اب میں آپ سے ایک بات کوئکلی شیئر کروں. اچھا نہیں، میں میں جناب آپ آگے جا کے شیئر کیجئے گا بریگیڈیئر صاحب، لیکن لیٹس جسٹ لاک دس پوائنٹ. یو آر آلسو سولڈ آن دا فیکٹ کہ بدر رشید has nothing to do with PTI because گورنر صاحب نے بھی بڑے اوپنلی بتا دیا ہے اور اعجاز چودھری صاحب نے بھی یہ کہہ دیا ہے. دیکھیں یہ دونوں شخصیت میں ان کو کئی دفعہ ملا ہوں ان the last few years، میری نظر میں بڑی کریڈیبل اور ایماندار اور ایسی شخصیت ہے جو کہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ پبلک میں آ کے جھوٹ بولیں گے، غلط بیانی کریں گے. اوکے ٹھیک ہے، لیٹس موو، کیونکہ پی ایم ایل این کے کا ہونے کا بھی آپ نے کہا کہ یہ بھی ایک بات سامنے آئی جو میری نظر سے نہیں گزری، لیکن چودھری صاحب بتائیں گے کیونکہ بہت سارے لوگ جو پہلے پی ایم ایل این میں بھی تھے وہ بھی چلے گئے نا پی ٹی آئی میں، ہو سکتا ہے یہ وہی ورکر ہوں. جی چودھری صاحب، ورکر آپ کے ہیں، رجسٹر ہو رہی ہیں ایف آئی آر آپ کے خلاف، یہ ڈس اون کرنے والی بات جو ہے وہ پہلے بھی لا تعلقی کا اظہار تھا، اب بھی گورنر صاحب نے بھی لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے. کچھ آپ لوگوں نے بھی معلوم کیا ہوگا. ہو از دس بدر رشید ہیرا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ نکی صاحبہ. بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب میری کچھ باتوں سے نالاں ہیں، اگر کسی بات کو انہوں نے پرسنل لیا ہے تو مجھے ان کی ذات اور شخصیت سے کبھی کوئی اختلاف اور اعتراض نہیں، نہ کبھی ہوگا. میں بحیثیت پاکستانی اور بحیثیت انسان ان کا احترام کرتا ہوں. بات رہی کہ بدر رشید کون ہے. بدر رشید کے ٹیلی فون کا ڈیٹا انالیسز ہو جائے، متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او کے ٹیلی فون کا ڈیٹا انالیسز ہو جائے، متعلقہ تھانے کا جو ڈی ایس پی انچارج ہے اور جو ایس پی انچارج ہے ان کے ٹیلی فون کا ڈیٹا انالیسز ہو جائے، تو بہت سارے راستے کھلیں گے. لیکن میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں اور میں درخواست کرتا ہوں، تجویز دیتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے بھی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے بھی، اور ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید صاحب سے بھی، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب سے بھی، کہ یہ ضرور کرائیے گا تاکہ جو آج کہہ رہے ہیں کہ ہم آن نہیں کرتے، ہم ڈس آن کرتے ہیں، تو پتہ چل جائے کہ آخر بدر رشید کے پیچھے وہ کون سی طاقت اور قوت ہے. کیونکہ میں بطور سیاسی ورکر، میرا ایک بہت پرانا تجربہ ہے، تھانے کچہری میں جاتے ہیں اور مجھے یہ معلوم ہے، شاید بریگیڈیئر صاحب کبھی اس سے نہ گزرے ہوں، کہ ایک چوری جو حقیقت میں واقع ہوا ہے اس کی ایف آئی آر کٹانے کے لیے آپ کو ڈی ایس پی اور ایس پی تک جانا پڑتا ہے، تب جا کے آپ کی بات بنتی ہے. بالکل صحیح. اور وہ ایف آئی آر بھی آپ نے نامعلوم چوروں کے خلاف کٹوانی ہے. کجا یہ کہ آپ ایک ایف آئی آر کٹانے جا رہے ہیں بغاوت کی، حکومت الٹنے کی، اور اس میں 3 لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں.
उसमें आपके वजीर दिफा, वजीर खारजा मौजूद हैं, वजीर और 3 दफा के प्राइम मिनिस्टर जो रहे हैं, और शाहिद खाकान अब्बासी साहब, और सबसे बड़ी बात कि आजाद कश्मीर के सिटिंग प्राइम मिनिस्टर वो भी मौजूद हैं। आखिर बदर रशीद कौन सा इतना सुपरमैन और सुपर पावर है कि जिसने जाके रात 2:35 पे ही FIR दर्ज करा ली। बिल्कुल सही। ब्रिगेडियर साहब को बहुत एतमाद है कि एजाज चौधरी साहब बहुत सच बोलते हैं और सरवर खान साहब भी बहुत सच बोलते हैं, उनका ये तजर्बा होगा, लेकिन मैं यहाँ बैठ के ऑन एयर कह रहा हूँ कि मुझे इस बात से इख्तलाफ है। ओके। तीसरी बात उन्होंने कही कि अगर FIR होनी चाहिए थी तो फिर जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की उस बात पे होनी चाहिए थी, पहली तकरीर जो उन्होंने ये कहा कि मेरा मुकाबला इमरान खान से नहीं, उसको लाने वालों से है। अब मैं 4 रिटायर्ड जर्नैलों की बात करने लगा हूं। पहले हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड शोएब अमजद डार साहब। वो ब्रिगेडियर साहब की तरह सियासी तज्जिया निगार हैं, यकीनन वो मुसल्लह अफवाज को या वजारत दिफा को रिप्रेजेंट नहीं करते। उनकी 4 मैं प्रोग्राम आपको बता सकता हूं जिसमें वो कहते हैं कि हाँ, अयूब खान फलाने को लाया था, परवेज मुशर्रफ फलाने फलाने को लाया था, और जियाउल हक साहब फलां फलां को लेके आए थे। और वो ये भी कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत को भी जो है वो इदारों की सपोर्ट है, ये वो ऑन रिकॉर्ड कह रहे हैं। ठीक है। फिर एक है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब, जो बंगाल में कैदी हुए थे, जिनका कोर्ट मार्शल ना हुआ, वो लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक पहुंचे, सरेंडर किया था। वो अपने टीवी प्रोग्राम में कहते हैं कि कोर कमांडर्स ने अपनी एक मीटिंग में कहा, जब नवाज शरीफ वजीर आजम थे, कि नवाज शरीफ का कुछ करना होगा। इसी तरह साबिक DG ISI जनरल दुरानी रॉ चीफ के साथ मिलकर जो किताब लिखते हैं, उसमें वो इस्लामाबाद धरने का भी, सियाचिन का भी नहीं, अपना कारगिल का भी, ये सारे जिक्र करते हैं। और सब ये कहते हैं कि फौज मुदाखलत करती है, इदारे मुदाखलत करते हैं सियासत के अंदर। फिर जिस दिन मियां नवाज शरीफ की ये तकरीर हुई, उसी दिन शाम को 6 वुज़रा, हाफ अ डजन, वो बैठ के बार बार जर्नैलों के नाम लेके कहते रहे, लेकिन FIR जो है वो मियां नवाज शरीफ के खिलाफ दर्ज होनी चाहिए। इस रियासत का बागी मियां नवाज शरीफ है। अच्छा, अब आपने मियां जो नवाज शरीफ एटमी धमाके करने वाला, आपने जो चौधरी साहब देखें, आपने जो पॉइंट रेज किया है, लेट्स फर्स्ट टेक दैट फॉरवर्ड, लेट्स फर्स्ट टेक दैट पॉइंट फॉरवर्ड, जो आपने कहा कि एक पुलिस एक सिंपल FIR कटवाने के लिए जब इंसान, और कोई भी, बिल्कुल ये सच बात है ब्रिगेडियर साहब, दिस इज समथिंग दैट वी ऑल हैव विटनेस, कि सिंपल FIR नहीं करती, कुजा ये कि यहाँ पर बगावत की FIR दर्ज की जा रही हो, जिसमें एक इतने बड़े बड़े नाम हो, एक बहरहाल एक पॉलिटिकल पार्टी है, साबिक वज़रा आज़म हैं, इसके अलावा साबिक वफाकी वज़रा हैं, तो ये ऐसे कैसे रजिस्टर हो गई और ये कैसे मान लिया जाए कि इसमें किसी की इन्वॉल्वमेंट नहीं थी? आज मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी, सेनेटर साहब, ये CRPC का जिक्र किया 196, और कहा कि विदाउट दी अप्रूवल सेडिशन और ट्रीजन के पर्चे जो है प्रोविंशियल या फेडरल गवर्नमेंट की अप्रूवल के बाद कटते ही नहीं हैं, लिहाजा अगर हुकूमत ये कहती है कि ला ताल्लुकी है तो ये नहीं माना जा सकता। आप क्या कहेंगे कि अगर वाकई ला ताल्लुकी है तो अब जैसे चौधरी साहब कह रहे हैं फिर डेटा एनालिसिस निकलवाना चाहिए, किसने करवाई? देखें, पहले तो मैं वो जुमला दोहराऊंगा कि वो तब्दीली आ नहीं रही है, आ चुकी है। एक SHO, 3 लेफ्टिनेंट रिटायर्ड जनरल्स जो हैं उनके, और 3 जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं, एक्स प्राइम मिनिस्टर, उन पे, और एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन पे FIR कार्ड देता है, और ये गवर्नमेंट कहते हैं कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। अब भी कह रहे नहीं, देखिए, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब डॉलर का इशू आया था तो उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि मुझे पता नहीं चला था, मैंने तो देखा था, टीवी पे देखा था। तो हम यही क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई बाकी मामला अपनी जगह पे, आप बड़े मासूम होंगे, आप कोई गलत बयानी नहीं कर रहे हैं, आप बिल्कुल सच बोलते हैं, अब बाजी में जो कहा उस पर अमल कर रहे हैं, लेकिन ये जो FIR कटी है, ये अगर SHO की अथॉरिटी है तो शायद ये हमारे मुल्क का SHO है, जो यहाँ बैठकर, जैसे चौधरी साहब ने कहा कि सच्ची पच्ची FIR काटने के लिए
بھی آپ کو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بڑی سفارشیں کروانی پڑتی ہیں یا پیسہ دینا پڑتا ہے. تو یہ ایس ایچ او ایسے اتنے بڑے لوگوں کے خلاف ایف آئی آر کاٹ دیتا ہے, اور پرائم منسٹر بھی بڑی, کیا میں اس کے لیے لفظ یوز کروں, کہ وہ کہہ دیتا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. پنجاب گورنمنٹ کہہ دیتی ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, اور اب تک کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ وہ ایس ایچ او کل کو وہ پرائم منسٹر پہ بھی ایف آئی آر کاٹ دے, کوئی نہیں پوچھے گا. تو ایس ایچ او کو اختیار تو ہے کہ وہ ایف آئی آر کاٹ سکتا ہے, لیکن ان پریکٹس جو ہے اس کو پرمیشن لینی پڑتی ہے. فور ٹریزن عام طور پہ ان پریکٹس جو ہمارے ہاں ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں بھی ایسا ہی ہوگا. کوئی بھی ایف آئی آر ہو, اگر میرا موبائل چوری ہو جاتا ہے, ایف آئی آر کٹنی ہے, تو وہ ایس پی کو آن بورڈ لیتا ہے. اچھا, اب باقی ایف آئی آرس میں بھی ایس پی اس میں انوالو ہوتا ہے, کیونکہ وہ یہاں پہ کرپشن میں ادھر ادھر کے کیسز ہو جاتے ہیں, اس لیے وہ رکھتے ہیں کہ کم از کم ایس پی لیول کا. اب یہ چیزیں جو سامنے آئی ہے, اس سے آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن کا بیانیہ کو تقویت ملتی ہے کہ حکومت یہ ان کے خلاف جو بغاوت کے کیسز بنائے گئے وہ آؤٹ آف پی ڈی ایم کی گھبراہٹ سے ہے؟ دیکھیں, اگر ملک کے یہ اتنے لوگ غدار ہیں تو باقی محب وطن رہتے کتنے ہیں؟ ان محب وطن کا یہ صرف پی ٹی آئی والے محب وطن جا کر بچے ہیں جنہوں نے اس ملک کا بیڑا گرک کر کے رکھا ہوا ہے. یہ کس قسم کی بات کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اگر آپ کا تعلق نہیں ہے تو بیٹھے یہاں کیوں ہو؟ ایک ملک کی بغاوت, چلیں سچ مان لیں کہ جو اس نے ایف آئی آر کٹوانے والے نے کاٹی ہے اور ایس ایچ او نے سمجھا کہ ٹھیک ہے, اس نے کاٹ دی, تو باقی گورنمنٹ آپ کی کیا کر رہی ہے؟ آپ تھریٹ کیا ہماری جو اپوزیشنس وہ گورنمنٹ اس اسٹیٹ کے لیے ہیں, یا جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے وہ تھریٹ ہے جس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اتنے غدار ملک میں چل رہے ہیں؟ تو یہ عجیب قسم کی صورتحال ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ کٹ پتلی ہے, اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ سلیکٹڈ ہے, یہ اپنی اہلیت پہ نہیں آئے ہیں, یہ نااہل ہیں. ان کو یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ ملک کی اکانومی کیسے چل رہی ہے, ملک کے گندم کیسے سمگلنگ ہو رہی ہے, باقی چیزیں کیسے ہو رہی ہے. یہ جو ایف آئی آر کٹی ہے, اب اس سے ریلیٹڈ آپ کو لگتا ہے کہ حکومت کو اسے فالو کرنا چاہیے کہ کیسے کٹی, کیوں کٹی؟ بیکاز اگر واقعی یہ لوگ غدار ہیں, دی انٹائر جماعت, تو پھر ان کو دے شوڈ بی ٹرائنگ, یو نو, پروونگ دی ایویڈنس آلسو. میں تو ان سے کوسچن پوچھتا ہوں نا کہ آپ کے نالج کے بغیر اتنے لوگوں کے خلاف ایک جھوٹی ایف آئی آر کٹی ہے نا, جھوٹی ایف آئی آر کٹی ہے, تو یہ گورنمنٹ کا کون سا بندہ استعفیٰ دینے جا رہا ہے؟ کیا پرائم منسٹر دینے جا رہا ہے, چیف منسٹر دینے جا رہا ہے, ہوم منسٹر دینے جا رہا ہے؟ میں بریک لیتی ہوں, بریک سے واپس آ کر بریگیڈیئر صاحب سے اس کے حوالے سے پوچھتے ہیں, کیونکہ انہوں نے پہلے ہی کہا کہ جب آپ 40 سے زائد لوگوں کو سب کو اس میں نامزد کر دیتے تو ویسے ہی اس ایف آئی آر کے کو پرسو کرنے کا کچھ جو ہے وہ جواز بھی نظر نہیں آ رہا. لیکن اس قسم کی ایف آئی آر کیسے کٹ گئی, کس نے کاٹی, یہ اونرز کیا اس وقت پنجاب حکومت پر اور پرائم منسٹر پر نہیں ہے؟ to find out if he really says کہ ہم اس سے لا تعلق ہیں اور ہمارا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. اور پھر جو بغاوت کی جو بات کر رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب آپ, اس پر بھی ہم واپس آئیں گے کہ کس چیز پر بغاوت کا مقدمہ درج ہونا چاہیے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں, کیا حکومت بھی یہ سمجھتی ہے؟ اگر سمجھتی ہے تو پھر یہ درج حکومت نے کیوں نہیں کیا؟ لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب, چودھری جعفر اقبال صاحب اور سینیٹر گیان چند صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ ہیں. بات ہو رہی ہے بدر رشید کی اس ایف آئی آر کے حوالے سے, اور پھر ہم آئیں گے جو بشیر میمن صاحب کا بھی انٹرویو ہے. دونوں جو ہے یہ دونوں ایف آئی آر بریگیڈیئر صاحب دیکھیں حکومت کے لیے بڑا ڈیمیجنگ ثابت ہو رہی ہے, the FIR and بشیر میمن's interview. So do you not think that the onus should be now on the government to find out یہ ایف آئی آر کیوں کٹی, کس نے کٹوائی, who is بشیر میمن؟ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کا جو پہلا بیان تھا جس میں انہوں نے کہا کہ حکومت کے خلاف نہیں, ان کی جد و جہد ان کو لانے والوں کے خلاف ہے, which you said کہ of course ان کا جو بیانیہ ہے اس کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ ہے, بغاوت کا مقدمہ اس پہ بنتا ہے. آپ تو یہ سمجھتے ہیں, کیا حکومت بھی سمجھتی ہے ایسا؟ لیٹ می آنسر اٹ دس وے. پہلی بات لائٹ ٹون میں کہہ رہا ہوں, جب یہ بدر رشید کا میں نے سارا سنا اس کے کرمنل بیک گراؤنڈ, تو مجھے ایک دم پی ایم ایل این کا وہ گلو بٹ یاد آ گیا جو وہ لیڈ کر رہا تھا اپنا پنجاب پولیس کو جب ماڈل ٹاؤن کا میسیکر جو ہے وہ شروع ہوا تھا. تو آئی ریمبر گلو بٹ. نمبر 2 یہ, آئی ول ناٹ ڈیفینڈ کہ جو جعفر صاحب نے کہا ادر ریٹائرڈ جو سینئر آفیسرز ہیں جو کہ ٹی وی پہ آ کے اپنا کامنٹ اپنا ویو پوائنٹ دیتے ہیں, وہ ان کا اپنا ذاتی ویو پوائنٹ ہے. آئی ول ناٹ ڈیفینڈ دیم, آئی ول ناٹ کنڈیم دیم, بیکاز میں نے ان سے کوئی ڈسکشن نہیں کی ہے, نہ انہوں نے میرے سے کی ہے. میرا اپنا انالیسس, میرا اپنا ویو پوائنٹ ہے. تیسری پوائنٹ, یہ 3 ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرلز کا
جو نام آیا ہے اس FIR میں, I would be very honest, ایک تو یہ بات سمجھنے والی ہے کہ اس FIR کی اسپرٹ میں کیا سمجھ رہا ہوں, غلط ہے یہ صحیح ہے, اسپرٹ مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہ اس ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے اور جو تالیاں بجا رہے تھے, اپلاڈ کر رہے تھے نواز شریف صاحب کی وہ پہلی تقریر جس نے یہ ہنگامہ کھڑا کیا پاکستان میں, اور پاکستان جو انڈینز کو اپلاڈ کیا, میں سمجھتا ہوں کہ اسپرٹ یہ تھی کہ اگر انہوں نے اپلاڈ کیا تو دیٹ مین کہ وہ they were supporting جو ایک بات نواز شریف صاحب نے کہی, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ انکلوڈنگ the 3 retired جنرل جن کے خلاف FIR میں نام آیا ہے, انہوں نے بھی سپورٹ کیا اور اس پوزیشن کو اگینسٹ دی ملٹری اسٹیبلشمنٹ. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, میں پھر یہ کہوں گا کہ میں ایگری نہیں کرتا ہوں. آواز آ رہی ہے میری آپ کو؟ جی جی تھوڑا ذرا ڈسٹورشن آ رہی ہے, لیکن وی کین میک آؤٹ. جی بریگیڈیئر صاحب. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بالکل آئی مینٹین مائی اسٹینڈ کہ گورنمنٹ میرا خیال ہے اس کو آگے فالو اپ نہیں کرے گی. اب غداری کی بات, اب یہ اچھا گورنمنٹ پہلے ایک پوائنٹ ایڈ کرے نا بریگیڈیئر صاحب, نہیں ایک چیز ایڈ کر لیجئے. میرے دونوں اپوزیشن کے مہمان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ SHO اتنا پاورفل کیسے ہو گیا, کہ ظاہر ہے کہ اتنی سینئر لیڈرشپ کے خلاف جو ہے, جس میں سارے وفاقی وزراء بھی ہیں, سابق پرائم منسٹر 2 وزراء اعظم بھی ہیں, تو یہاں تو اگر میرے خیال سے اگر سینیٹر صاحب کے لیے بھی ہم FIR درج کرنے چلے جائیں تو پولیس 4 دفعے سوچے گی کہ بھائی he was a senator for Pakistan People's Party, he is still a senior politician, we'll ask here and there. نادر صاحب, میں یہاں تک ماننے کو تیار ہوں کہ اپنے سینیٹر صاحب نے بھی صحیح فرمایا کہ اٹ از کوائٹ پاسبل, اور کہ یہ جناب SHO صاحب نے SSP ہو گیا, DSP, اوپر والے جو سینئر آفیسرز ہیں, ضرور ان کو کانفیڈنس میں لیا ہوگا, سپیریئرز کو لے کے یہ جو FIR ہے اس کو رجسٹر کیا ہے. اب میں غداری کی بات آ رہا ہوں. میں نے آپ انٹرویو سنا ہے پہلے بھی کئی دفعہ, ہمارے سابق ہائی کمشنر آصف صاحب, انہوں نے کمال کی بات کی. وہ کہتے ہیں کہ سلیمان شہباز مجھے بتاتا تھا کن انڈینز کو ویزے دینے ہیں, ان کے مجھے فون آتے تھے وہاں پہ نیو ڈیلی میں جب وہ ہائی کمشنر تھے, اور اس وقت نواز شریف صاحب کی بڑی کلیئر انسٹرکشن تھی, کشمیر پہ آپ نے بات نہیں کرنی. اور مجھے پھر آج وہ بار بار انٹرویو یاد آتا ہے جو کہ ابھی میڈیا دوبارہ ہمارا دکھا رہا ہے, جس میں ایک انڈین منسٹر کہہ رہے ٹاک شو میں, ہم نے اتنا انویسٹ کیا نواز شریف میں, ہم نے اتنا ان پہ اتنا زور لگایا, تو یہ کیا ہو گیا وغیرہ وغیرہ, جب یہ سارا پاناما کا معاملہ چل رہا تھا. اور پھر ظاہری بات ہے, دیکھیں میں وہی بات کہتا ہوں جس پہ آئی ایم شور جعفر اقبال صاحب بڑی اسٹرانگلی ریئیکٹ کریں گے کہ یو لک دا ڈاٹس. اجیت ڈومر سے دوستی, موٹی سے دوستی, وہ رائبٹ میں آ رہے وداؤٹ ویزا آ رہا ہے, جنڈال آ رہا ہے وداؤٹ ویزا آ رہا ہے, اور پھر برکھا دت جو اپنی کتاب میں ریویو کرتی ہے کہ کھٹمنڈو میں جا کے جناب خفیہ ملاقات ہوتی ہے کہ نواز شریف اور مودی کی. تو میں آپ کو یہ بتاؤں, میں آپ بڑے دل سے بات کروں, آپ بھول جائیں کہ میں کوئی ریٹائرڈ بریگیڈر ہوں, فوجی ہوں وغیرہ, دل سے سمجھتا ہوں کہ غالباً اوور دا ایئر, خاص کر یہ کارگل کے بعد 12 اکتوبر کی ملٹری ٹیک اوور کے بعد, نواز شریف صاحب کی جو دشمنی پیدا ہوئی فوج کے لیے, نفرت پیدا ہوئی, وہ انہوں نے اس کا فائدہ اٹھایا انڈین اسٹیبلشمنٹ نے, ان کے سسٹم نے, اور میرا خیال ہے انہوں نے نواز شریف صاحب کلٹیویٹ کیا over the years. باقی یہ جو So what you are implying is that Nawaz Sharif is cultivated by the Indians, and he is, in other words, وہ agent ہے انڈیا کے. جی, میں چلے میں ایجنٹ کا لفظ استعمال نہیں کرتا ہوں, میں اپنے دل سے یہ اب سمجھتا ہوں کہ نواز شریف صاحب 12 اکتوبر 99 کے بعد وہ والے نواز شریف صاحب تھے ہی نہیں جن کو ہم بڑا اپلوڈ کرتے تھے, ان کی تقریریں سنتے تھے, اینڈ آئی یوز ٹو لو ہم لائک اینی تھنگ. لیکن انفارچونیٹلی 12 اکتوبر 99 کے بعد یہ تمام جو معاملات ہوئے, اور پھر پاناما کی GIT, یہ ڈان لیکس وغیرہ وغیرہ, اور پھر انہوں نے یہ سب کچھ جو ہے اپنی ہیٹریڈ, نفرت, وینم, افسوس کیسے کہنا پڑا ہے, مریم نواز صاحبہ میں ٹرانسفر کیا ہے. اب مریم نواز صاحبہ کیسے پاکستان میں اپنی وہ سیاست کریں گی, کیسے وہ پاور میں آئیں گی, مجھے نظر نہیں آ رہا. باقی PMLN کا کوئی ایشو نہیں ہے, یہ شاہد خاقان عباسی جتنے ہی آپ کے شہباز شریف صاحب کا ایشو ہے, بریگیڈیئر صاحب شہباز شریف صاحب کا ایشو ہے. آج تک میں نے شہباز شریف صاحب کے منہ سے کہ ٹھیک ہے وہ گورنمنٹ کو کرٹیسائز کریں, سیاست, آئین, یہ تمام چیزیں, لیکن میں نے کبھی ملٹری اسٹیبلشمنٹ, ریاست کے اداروں کے خلاف
कभी मैंने शहबाज शरीफ साहब के मुंह से एक नेगेटिव जुमला नहीं सुना, एक लफ्ज नहीं सुना, तो मैं उनको कैसे नवाज शरीफ साहब की कैटेगरी में डाल सकता हूं? इज नॉट पॉसिबल। अच्छा, जो बात आप कह रहे हैं, ठीक है, विच मीन शहबाज शरीफ इज एक्सेप्टेबल। जो बात कह रहे हैं चौधरी साहब, जिस तरह से ये इनका दिल कहता है, ही इज नॉट सेइंग दैट, आई डोंट नो वेदर एवरीवन बिलीव्स इन इट, क्योंकि आपने कहा मेरा दिल ये कहता है, एंड ही इज नॉट द सेम नवाज शरीफ फ्रॉम 1999 ऑनवर्ड्स। तो चौधरी इकबाल साहब जरा ये फरमाइएगा कि एक तो ये इम्प्लाई करता है कि वो अभी भी, जी जाफर इकबाल साहब, पहले ये तो बताइएगा कि जो इम्प्लाई कर रहे हैं ब्रिगेडियर साहब, वो अभी भी तो एफआईआर किसने दर्ज की, क्यों दर्ज की, कैसे दर्ज हो गई, लेकिन जो बात अगेन बगावत के ज़ुमरे में आए या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करने की आए या एंटी स्टेट इंस्टीट्यूशंस के, वो अभी भी ही स्टैंड्स बाय इट। अब इस चीज़ को कैसे आप लोग प्रूव कर सकते हैं? शहबाज शरीफ इज़ फाइन, बट नवाज शरीफ की जहाँ बात आती है, एंड नाउ एज ही सेज कि द वेनम इज़ ट्रांसफर्ड, ये मामला तो और ख़राब होते जा रहे हैं, बजाय ये कि कहीं ना कहीं बातचीत हो और इन चीज़ों को कम से कम ज़ायल किया जा सके। जी नादिया, बहुत शुक्रिया। मुजफ्फर वारसी साहब ने कहा है कि अपने दिल की स्याही को कहाँ छुपाओगे, तुमसे कहा था उजालों से प्यार मत करना, और तशनगियां काबिज हैं साहिलों पर, सफर में रहना समंदर को पार मत करना। अब अभी इन्होंने गुल्लू भट्ट से शुरू किया, लेकिन मैं आखिरी जो इन्होंने मियां नवाज शरीफ के मुतालिक कहा कि 12 अक्टूबर के बाद, जी 12 अक्टूबर के बाद जिन लोगों ने सबसे, देखे रियासत का मुकद्दस इदारा सबसे पार्लिमान है, पार्लिमान से मैं किसी को सुपीरियर और मुकद्दस नहीं मानता। ओके, पार्लिमान का नुमाइंदा वजीर आजम है। 12 अक्टूबर को जिन जवानों ने, जिन कमांडर्स ने बगावत करते हुए, जिसे बगावत कहते हैं आइन से, प्राइम मिनिस्टर हाउस की दीवारें फिलांगी थी, मैं उन्हें पाक फौज का हिस्सा नहीं समझता, मैं उन्हें बागी समझता हूं पाकिस्तान के आइन का। ओके, जो मेरे जवान सरहदों के मुहाफिज हैं, जो अपनी जानें पाकिस्तान की हिफाजत के लिए देते हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने सलूट किया, मैं भी उन्हें सलूट करता हूं। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब वर्दी में क्राउन और पिप्स लगा के खड़े होके कहें कि यह साल तब्दीली का साल है। वो इमरान खान की PTI के जीतने पे वातु इज्जु मंतशा वातु जिल्लु मंतशा की ट्वीट करें, वो सरकारी मुलाजिम हैं, वो हुकूमत के पाकिस्तान के खजाने से, और मैं टैक्स भरता हूं, मैं रियासत पाकिस्तान हूं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ये कहें कि दुश्मन को वोट के जरिए शिकस्त दी है। सुप्रीम कोर्ट का जज जस्टिस काजी फायज ईसा ये लिखे कि फैजाबाद का धरना हुकूमत के खिलाफ बगावत थी और उसमें फौज के लोग, एस्टेब्लिशमेंट के लोग उसमें शामिल हैं, उनका कोर्ट मार्शल किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज खड़े होकर बार में कहे कि मियां नवाज शरीफ को जेल में रखने का कहा जाता है और इंटेलिजेंस एजेंसी हाई कोर्ट के बेंच बनाने के अंदर किरदार अदा करती है। फिर वही मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब, शायद आप भी उस महफिल में हो, सहाफियों को बुला के कहते हैं कि हुकूमत की पॉजिटिव करें, इमेज बिल्डिंग, मुस्बत रिपोर्टिंग करें। वही मेजर जनरल आसिफ गफूर रियासत पाकिस्तान के सबसे काबिल एहतराम इदारे पार्लिमान के नुमाइंदे वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ के नोटिफिकेशन को नोटिफिकेशन रिजेक्टेड कहे, उसके बाद भी कहा जाए कि नवाज शरीफ गद्दार है। 2013 में आपका दिफाई बजट 300 कुछ अरब था, मियां नवाज शरीफ 2018 में 900 अरब से जायद छोड़ के गया। तो आपके नजदीक फिर कौन मियां गद्दार नवाज है? शरीफ JF थंडर जी
आपने कहा कि फिर भी ये कहा जाए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ गद्दार है, तो आर यू ट्राइंग टू इम्प्लाई, क्योंकि आपने शुरू में कहा ना कि आपके नजदीक वो गद्दार हैं जो अब जब कू हुआ 99, वो जिनके खिलाफ मुकदमा चला, नादिया, जिनके खिलाफ मुकदमा चला, जिन्हें सुप्रीम कोर्ट के मतहत बनी हुई बगावत का मुकदमा सुनने वाली, गद्दारी का मुकदमा सुनने वाली अदालत मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी अवाम के नुमाइंदे के तौर पे, वफाकी हुकूमत के सरबराह के तौर पे पार्लिमान के अंदर रखा था कि परवेज मुशर्रफ साबिक आर्मी चीफ आइन का गद्दार है, बागी है, और मेरे मुल्क की अदालत ने कहा कि उसे डी चौक में लटकाइए, मुर्दा हो तो फिर भी 3 दिन लटकाइए। आप मुझे चोर कहें, आप मुझे डाकू कहें, आप मुझे सियासतदान बनाकर गाली दें, लेकिन मुझे इस वतन से जो मोहब्बत है, ओके, इस वतन से जो प्यार है, आप आइए किसी चौक चौराहे में, जिसको इतना ज़ौम है वो निकले, आए, खड़ा हो, इमरान खान आ जाए, इमरान खान को लाने वाला कोई आ जाए और अवाम के अंदर आके कहे कि जी नवाज शरीफ गद्दार है। पाकिस्तान का किसान नहीं मांगनेगा, अच्छा, पाकिस्तान का दुकानदार नहीं ठीक मांगनेगा, है, तो अब ये पाकिस्तान का बिजनेसमैन नहीं मानेगा, बलोच नहीं मानेगा, ओके, जो अब आप कह रहे हैं, मैं एक छोटी, केपीके का पठान नहीं चलिए मानेगा, आपकी सारी बात मैंने सुन पंजाब ली। का पंजाबी नहीं मानेगा, चौधरी जाफर इकबाल गिलगित साहब, का गिलगिती नहीं मानेगा, ये तो आप कह रहे, कश्मीर का कश्मीरी नहीं मानेगा, अच्छा, तो सिंध का सिंधी नहीं मानेगा, तो चलिए ये तो क्योंकि 5 साल इस पाकिस्तान में अमन कायम हुआ, 5 साल गरीब को रोटी का निवाला सस्ता मिला, 5 साल सी पैक के जरिए तरक्की आई, 5 साल इस मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम रहा। अच्छा, मैं फिर दोहराऊंगा, तो ये आप उन 4 लोगों का एनालिसिस कराइए और फिर बात कहां जाएगी कि यानी ये बगावत का मुकदमा दर्ज कराने वाला फिर कोई महकमा ज़राअत का निकलेगा, फिर कोई शुमाली इलाका जात की सैर कराने वाला निकलेगा। और एक ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि वो उन जर्नैलों की बात से इत्तेफाक नहीं करते, वो उनकी अपनी राय है। चौधरी साहब, मुझे आई हैव टू टेक अ ब्रेक, ये लास्ट पॉइंट में बस आप हम प्लीज तालियां बजाते हैं, नहीं, आप इसमें मैं बस नवाज शरीफ के बयानियों को ऑन करता हूं, देखिए, मैंने आपकी मैं सारी तालियां बात, बजाता हूं। आपने 43 लोगों को बागी कहा, ओके, आइए हथकड़ियां पहनाइए, अच्छा, कल ठीक है, अदालत लगाइए, We heard पेश you, हो जाइए चौधरी वहां साहब। पे। I think चौधरी साहब को मेरी आवाज नहीं जा रही। मैं एक छोटी सी बात चौधरी साहब आपसे पूछना चाह रही हूँ। यू नो, वी हैव गॉन ओवर द ब्रेक बिकॉज आई डिडंट वांट कि आपकी कता कलामी हो। आप सिर्फ ये बता दीजिए कि आपने कहा कि जो इम्प्लाई किया आपने, आप ये समझते हैं कि बदर रशीद के पीछे जो है वो आप फिर से एस्टैब्लिशमेंट पर इल्जाम लगा रहे हैं बगावत के मुकदमे के लिए? मैं इल्जाम किसी पे नहीं लगा रहा, मैंने एक पाकिस्तानी होने के नाते दरख्वास्त की है ओके, कि इन 4 आदमियों का डाटा एनालिसिस कराइए टेलीफोन का, ठीक है, आपके सामने आ जाएगा। ओके, लेट्स टेक अ ब्रेक हियर। ब्रेक से वापस आकर हमारी ये बगावत की गुफ्तगू इतनी आगे चली गई कि जो बशीर मेमन साहब के हवाले से जो इंकशाफात हैं वो कहाँ तक ये बातें लेकर जाएंगे। मैं इस पर एक छोटा सा कॉमेंट जरूर लेना चाहूंगी सेंटर साहब से भी, ब्रिगेडियर साहब से भी और जाफर साहब से भी। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक। किसी सूरत भी सेनेटर साहब आपने देख लिया, चौधरी जाफर इकबाल साहब जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हैं। मुझे नहीं मालूम कि पीडीएम में मौजूद तमाम अपोजिशन जमातें भी क्या इस बयानिए के साथ हैं। जब बात क्योंकि बगावत तक आ गई है, वो कहते हैं डेटा एनालिसिस करा लें, अब भी जो होगा वो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। बट ही स्टिल बिलीव्स कि मदाखलत सियासत में स्टैब्लिशमेंट की होती है। आप लोग इसके साथ हैं? मैं समझता हूँ पाकिस्तान डेमोक्रेटिक जो मूवमेंट का बुनियादी इस बात पे पड़ा, अदरवाइज तो जैसी भी लूली लंगड़ी जमहूरियत थी ना, हमने भी 2 साल वेट किया ना कि भाई आप परफॉर्म करो, और ऐसा कहना बगावत नहीं है। ऐसा कहना अब जब बात यहाँ पे पहुंची है कि लीडरशिप, अपोजिशन की लीडरशिप है ना, मियां नवाज शरीफ को मैं गद्दार नहीं समझता, उससे इख्तलाफ आज़ार करता हूँ। ओके, एक तफसील दिया है, एफआईआर तो जनरल अयूब खान पे भी नहीं कटी, उसने तो हमारे दरिया बेच दिए थे। एफआईआर तो यहिया खान पे भी नहीं कटी, उन्होंने सरेंडर किया, बांग्लादेश बन गया। एफआईआर तो जनरल जिया पे भी नहीं कटी, अगर मुशर्रफ पे कटी है तो नहीं हुआ। okay, so हमारे जो जब भी सिविलियन
जो हमारे प्राइम मिनिस्टर आए हैं उनके साथ क्या हुआ है, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर, मैं एक जुमला कहूँगा, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर, कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर स्पेशली, कश्मीर सेंसिटिव पॉइंट है, उसके लिए अगर कोई आम बंदा, कोई कौम परस्त, कोई हमारे जैसा आम बंदा अगर कह देता कि ये गद्दार है तो कोई रिएक्शन क्या होता। और यहाँ पे एफआईआर कट चुकी है, रिएक्शन में कुछ नहीं हुआ, एसएचओ तक मेरा ख्याल है ट्रांसफर भी नहीं हुआ है। लेकिन बस आपने अपना पीडीएम स्टैंड्स बाय दिस के मुदाखलत है और इसीलिए आप लोगों ने ये पीडीएम बनाई पीडीएम है। का बुनियाद इसलिए बना है कि Okay. यहाँ पे जमहूरियत को बर्दाश्त नहीं किया जा रहा, पार्लियामेंट की सुपरमेसी को बर्दाश्त नहीं किया गया, बशीर और जो मेमन साहब वोट का को भी इज्जत इंटरव्यू नहीं दिया आप जा क्या रहा है। सुन सके हैं जिसमें मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी जिक्र किया, उसमें वो कहते हैं कि हाईएस्ट ऑफिस ने उन्हें बुलाकर कहा कि शरीफ खानदान के लिए केसेस बनाने हैं, बट उन्होंने उनको बताया कि जो लॉ कहेगी मैं लॉ के ऊपर चलता हूँ, एंड दैट्स व्हाई ही सेज कि वो अब जो भी है वो नैब में हो रहा है। ये कितना डैमेजिंग होगा इस गवर्नमेंट के लिए? देखिए गवर्नमेंट के लिए तो डैमेज करने के लिए किसी इंटरव्यू की, किसी की बात की जरूरत नहीं है, उनके अपने जो एमाल हैं वही काफ़ी है। बस बशीर मेमन ने कैसे इस्तीफा दिया, ओके ये इस्तीफा देना बजाते खुद क्वेश्चन है, और उसके बाद जो इंटरव्यू है ये एक चार्जशीट है इस गवर्नमेंट के खिलाफ, इस प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ। how do you think ब्रिगेडियर साहब the government should now will have to respond to this, क्योंकि जाहिर है कि काफ़ी इल्ज़ामात हैं, ये अभी तो सिर्फ एक पार्ट 1 है जो मेरी नज़र से गुजरा है और जिसका हवाला मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी दिया है। आपको नहीं लगता इस एफआईआर एंड बशीर मेमन इंटरव्यू ये बोथ जो है ये डैमेजिंग है इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लिए? देखिए मैं दोबारा रिटरेट करूंगा कि गवर्नमेंट जो है दे शुड कम आउट, मेरा ख्याल है उनका कोई ना कोई ऑफिशियल स्टांस जो है वो आएगा इस एफआईआर के ऊपर। अभी तो वैसे ही उनकी खबरें आ रही, किसी ने कुछ कहा, प्राइम मिनिस्टर ने कुछ कहा वगैरह वगैरह, ठीक है, तो आना चाहिए। अच्छा अब दूसरी चीज बता दें, अब दूसरी चीज बता दीजिए, जो स्टांस इस वक्त नवाज शरीफ साहब ने लिया है वो हमारे सेनेटर साहब पीपल्स पार्टी के कहते हैं पीडीएम बनी क्यों है, इसीलिए बनी है। सो क्या इन सबको फिर गद्दारी के मुकदमे में होना चाहिए, या इन सबको आप समझते हैं कि दे आर टॉकिंग ये बगावत के जुमरे में आती हैं ये बातें? नहीं, वेरी क्विकली, पीडीएम की अगर लीडरशिप मौलाना फजल रहमान के पास है, जिनके आप खुद अरबों खरबों के एसेट्स जो वो सामने पब्लिक होना शुरू हुए हैं, एंड आई एम नॉट सरप्राइज बिकॉज ये तो कितने सालों से हम सुन रहे थे कि वो एक्यूमुलेट कर रहे हैं। देखें मौलाना फजल रहमान साहब जो लीडर हैं उनके 3 असूल हैं, और वो क्या है, ट्रिपल पी, पीपल्स अपना प्रिविलेजेस, पर्क्स और पावर, यही 3 चीजें उसके बाद वो एसेट बनाता है। अभी ही आउट ऑफ पावर, तो जाहिर बात है ये द पर्सनल स्कोर और एक वेंजेंस है अगेंस्ट इमरान खान तो चले, लेकिन बाकी जो और पार्टी की लीडरशिप है, आपको पता मेगा मनी बड़े संगीन फाइनेंशियल क्राइम्स में दे आर अंडर ट्रायल अकाउंटेबिलिटी कोड। इंपॉर्टेंट चीज ये, जिस तरह जाफर इकबाल साहब ने गुफ्तगू की है, ये वही गुफ्तगू है, वही है। इसका मकसद 2 चीजें हैं कि अवाम को इंसाइट करना, अवाम को इंसाइट करना, अवाम को बगावत पे इंसाइट करना अगेंस्ट द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, व्हिच मींस अगेंस्ट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। नंबर 2, ये कोशिश इनकी क्या है कि अवाम और फौज के दरमियान एक वेज जो है क्रिएट की जाए, और इवन फौज के अंदर भी एक डिवीजन क्रिएट किया जाए बिटवीन द जूनियर लीडरशिप एंड द सीनियर लीडरशिप। ये है वो बगावत, ये इंसाइटिंग द पीपल टू रिवोल्ट, ये है वो, ये बड़ा खूबसूरती से ये नवाज शरीफ का ये नैरेटिव लेके दुश्मनों, पाकिस्तान के दुश्मनों का नैरेटिव लेके जाफर इकबाल साहब मलन के लीडर, और मैं देखता हूँ कि और कैसे ऐसे लीडर हैं जो ऐसी गुफ्तगू करेंगे। मेजॉरिटी ऐसी गुफ्तगू कभी नहीं करेगी। वो 3 रिटायर्ड जनरल्स को मेरा ख्याल है एक सेटबैक मिला है, क्योंकि उन्होंने अब तक 35-40 साल फौज की सर्विस की है, इतने उनको प्रिविलेजेस मिले, और रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल होने की हैसियत से वो सियासत में भी आए। और मैं समझता हूँ अगर वो वहाँ बैठे हुए थे और उन्होंने भी तालियां बजाई, तो मेरा ख्याल है उनको भी थोड़ी बहुत। ब्रिगेडियर साहब अभी आप कह रहे हैं कि जो बयानिया है, बिकॉज वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया है, लेकिन यू फील कि नवाज शरीफ और उनका जो बयानिया है वो ऑफ कोर्स आ रहा है आपके नज़दीक इंटाइसिंग और बगावत के जुमरे में, लेकिन पीडीएम पूरी बनी ही इसीलिए है जो ये बात करते हैं। शायद अभी इन्होंने उतना खुलकर ना बोला हो, आई डोंट नो ये क्या बोलेंगे जब इनका पहला जलसा होगा, उसके बाद ही शायद आप एक से आज नादिर साहब लिख के बता रहा हूँ, लिख ले कागज पे, पीडीएम के लोग जब बाहर निकलेंगे मैं भी देखूंगा, मैं भी उससे इंतजार में हूँ कि कितना आम आदमी इनको ज्वाइन करता है। हाँ, मौलाना फजल रहमान की एक न्यूसेंस वैल्यू है जिसको वो एक्सप्लॉइट करते हैं, वो उनके मदरसों के बच्चे हैं, वो मैं मानता हूँ वो बड़ी तादाद में पेपर में क्या लिख लूं? आपकी आवाज कट गई थी, पेपर पे क्या लिखना है? लिख ले
کہ اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں عام لوگ باہر نکلیں گے، عام آدمی باہر نکلے گا، میرا نہیں خیال ہے، یہ تو آنے والے دن ہی بتائیں گے کہ کیا عام آدمی کو جوائن کرتا ہے، یعنی ہاں کہ اپنے سیاسی ورکرز ہیں وہ تھوڑے بہت ہوں گے، لیکن اگر یہ سمجھ لیں کہ پاکستان کی سڑکوں پہ ایک انقلاب آئے گا، وہ نہیں آپ کو آتا نظر آ رہا. انفارچونیٹلی وقت ختم ہو گیا. چودھری جعفر اقبال صاحب، سینیٹر گیان چند صاحب، بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بہرحال اس وقت جو بغاوت کے حوالے سے باتیں ہیں، شاید یہ تھا کہ واٹر ڈاؤن ہو جائیں گی ود جو مدعی ہے اس کی ساری چیزیں سامنے آنے کے بعد، لیکن بہت سارے ابھی بھی سوال ہیں جس کا جواب میرے خیال سے موجودہ حکومت کے اوپر ہے کہ کس نے یہ ایف آئی آر کٹوائی. اور چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ڈیٹا انالیسس کرائیں تاکہ پتہ چل جائے، بیکاز نارمل ایف آئی آر رجسٹر اتنی مشکل اگر اس ملک میں ہے تو اس طرح کی ایف آئی آر درج کرانا واقعی مشکل کام ہے. بشیر میمن کے حوالے سے جو انٹرویو میں چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس میں بریگیڈیئر صاحب کہتے ہیں حکومت کو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر سامنے آ کر بہت ساری چیزیں بتانی ہوں گی کیونکہ ایک چارٹ شیٹ انہوں نے پیش کی ہے، لیکن پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ سینیٹر صاحب یہ سمجھتے ہیں بنی ہی اس لیے ہے کیونکہ بات ہوئی ہے یہاں پر کہ ہمیں حقیقی جمہوریت کو بحال کرنا ہے اور ہمیں کسی قسم کی مداخلت نہیں چاہیے جب جمہوریت کے دور ہوتے ہیں. لیٹس سی ہاؤ دس آل مووز. a lot of I would say things happening every day on the political scene. اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.